प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के कादर मुकद्दस अज़ीज़ नाम में आप सबको वेलकम करते हैं। और आज एक बड़ी खुशी की बात मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। वो ये है कि आप जानते हैं कि पास्टर नोमा जो है वो अक्सर हमारे इसी स्टूडियो से कलाम करती हैं और खुदावंद का हम शुक्र अदा करते हैं उसके लिए कि यस्टरडे उनकी ग्रेजुएशन थी और हम सब मिलकर उसको जो है वो कंग्रेचुलेशन कहते हैं। सिस्टर नोरमा, आपको बहुत-बहुत मुबारक हो। ऑफ़िशियली आपको अब लाइसेंस मिल गया है रेवरेंड लिखने का, 10वीं रिलीजन। और खुदावंद आपको बरकत दे और खुदावंद आपको जो है वो कसरत से अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल करे। और हमारी दुआएँ हमारी जो दुआएँ साथ हैं। खुदावंद आपको और बढ़ाए, मिनिस्ट्री को बढ़ाए और प्रेज़ एंड पावर मिनिस्ट्री के साथ जो मिलकर काम कर रही हैं आपकी खिदमत को और खुदावंद जो है वो अगले दर्जा पर लेके जाएगा। हालेलुया, प्रेज़ जीसस। और साथ ही साथ मैं कुछ हमारी एक सिस्टर मावा है, उन्होंने कहा है जी कि मेरा नाम लेकर जो है वो ऑनलाइन दुआ करें। जो कि आपको पता है कि हमारी पॉलिसी कि हम किसी का नाम लेकर दुआ नहीं करते, जो कि लोग एक-दूसरे को जानते हैं, फिर दूसरे की प्रॉब्लम्स को जानते हैं। सो जी हमारे लिए जो है क्योंकि हमारा प्रोग्राम फ़ेसबुक पे भी जाता है और यूट्यूब पे भी जाता है, इसलिए हम इस बात का ख़्याल करते हैं कि किसी का नाम जो है वो ना लिया जाए, ना किसी की प्रॉब्लम यहाँ पर शेयर की जाए। तो खुदावंद का हम शुक्र अदा करते हैं कि बहुत सारी टेस्टिमनी जो है वो भी हैं हमारे पास, जो जिनकी ज़िंदगी में खुदावंद काम कर रहा है, ख़ास तौर पर गैर अक़वाम में। जैसे मैंने आपको बताया था कि पिछले संडे मैंने आपको गवाही दी थी कि हम लंदन में थे सैटरडे को, तो वहाँ एक हिंदू लड़के ने अपना दिल जो है खुदावंद को दिया। तो इस सैटरडे हम फिर जा रहे हैं उसी इलाके में और ऑलरेडी लाइन अप हुआ है कि एक और शख्स जो है वो अपना दिल मसीह को देने वाला है और उसके लिए भी मैं आपको इन्फॉर्म करूँगा। आप ज़रूर दुआएँ करते रहें जी कि यहाँ लंदन में जो है हमारा काम काफ़ी जो है वो अच्छा चल रहा है और खुदावंद आपको बरकत दे। प्रोग्राम आपको मिलेगा, अगर आप लंदन में या लंदन के करीब रहते हैं तो आप ज़रूर इस प्रोग्राम में आएँ और बरकत पाएँगे। हालेलुया। तो आइए हम दुआ करते हैं। प्रोग्राम को शुरू करने से पहले हम अपने आप को खुदावंद के सामने सरेंडर करते हैं, अपने आप को खुदावंद की हुज़ूरी में देते हैं। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। जलाल से बड़े ज़िंदा जलाली आसमानी खुदा, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ़, तेरी हम्द करते हैं, तेरे नाम को इज़्ज़त और तेरे नाम को जलाल देते हैं। इस प्रोग्राम को एक खुदावंद तेरे नाम से शुरू करते हैं और खुदावंद तू हमेशा से है और हमेशा रहेगा। आज खुदावंद तो हमारी यूनिटी को बरकरार रखना, जिस तरह खुदावंद हमने यूनिटी के हवाले से जो है वो पिछले संडे से खुदावंद शुरू किया है। आगे बढ़ने में तो हमें मदद करना, रहनुमाई करना, अपना जलाल ज़ाहिर करना। आज का खुदावंद दुआ करना, गाना बजाना और खुदावंद तेरी परस्तिश करना तेरे सामने मकबूल ठहरे। और ख़ास तौर भाई मकबूल के लिए और पास्टर चार्ल्स के लिए भी दुआ करते हैं खुदावंद, और तेरा शुक्र अदा करते हैं दोनों भाइयों की खिदमत के लिए, ये ख़ानदानों के लिए। और खुदावंद हम चाहते हैं कि तू कसरत से खुदावंद अपनी बरकत इन पर नाज़िल कर, ताकि खुदावंद ये खिदमत का काम जो है खुदावंद हमेशा तुझ में वो चलाते रहें, बढ़ते रहें, तेरे नाम को जलाल देते रहें। हालेलुया। और मारवा बेटी के लिए भी दुआ करते हैं, जिन्होंने खुदावंद ख़ास रिक्वेस्ट किया है कि उनका नाम लेकर दुआ की जाए, जो कि खुदावंद को तेरी खिदमत में आगे बढ़ना चाहती है। तो यीशु के नाम में सारी रुकावटों को दूर करते हैं और चाहते हैं कि खुदावंद ये बेटी खुदावंद तुझ में बढ़े और खुदावंद जिस तरह से उसने अपने आप को डिवोट किया है, इसी तरह खुदावंद तो कसरत से अपने रूह के वसीला से खुदावंद उसकी रहनुमाई करे। हालेलुया। बरकत जलाल दे और खुदावंद तेरे नाम को और ऊँचा करे हैं और सारे भाई मिलकर आगे बढ़ते रहें और खुदावंद तेरी खिदमत को खुदावंद और आगे लेकर जाते रहें। खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं। यीशु के नाम से खुदावंद ये माँग लेते हैं। आमीन। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। अभी हम चलेंगे जी कराची पास्टर मकबूल के पास। वहाँ आज उनके साथ उनके फ्रेंड ब्रदर चार्ल्स भी आए हुए हैं और हम उनको भी वेलकम करते हैं और खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि जब खादम एक दूसरे को विजिट करते हैं, एक दूसरे के साथ मिलकर खिदमत करते हैं, तो ये खुदा की बरकत है और खुदा की मर्जी है और खुदावंद ऐसी खिदमत को पसंद भी करता है। और इसी के हवाले से हम पिछले संडे से ये बात कर रहे हैं कि वी नीड
यूनिटी इन द चर्च। तो आज हम बात करेंगे कि इस यूनिटी की हिफाजत। पिछले जो संडे हमने बात की कि यूनिटी के हवाले से, लेकिन आज हम बात करेंगे कि जब यूनिटी आ जाती है तो इसकी हिफाजत कैसे करनी है। और बहुत सारे चर्चेस में बिगिनिंग में यूनिटी आती है लेकिन बाद में हिफाजत नहीं कर पाते, इसलिए यूनिटी खत्म हो जाती है। तो आज हम इस पर भी बात करेंगे। तो जी भाई मकबूल आपकी तरफ आते हैं, अपना माइक जरा ऑन कर लीजिएगा। और हमारे साथ हमारी बेटी मैरी भी आ चुकी है, मैं उसको भी वेलकम करना चाहता हूँ। प्रेज द लॉर्ड। और पास्टर मकबूल भी हैं, खुदा आपकी बरकत दे। हालेलुया। जी पास्टर मकबूल आपकी तरफ आते हैं, आप वर्शिप को लीड करेंगे। प्रेज द लॉर्ड। जी खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और खूबसूरत नाम में मेरा पास्टर मकबूलाई का तमाम देखने वालों को मेरा सलाम पहुँचे। जितने लोग हमें देख रहे हैं इस वक्त, सो मेरी दरख्वास्त है कि वो ज़रूर इस इबादत को आगे आप शेयर भी ज़रूर करें और हमारे साथ मिलकर खुदावंद की हमद और उसकी सिताइश में आप हिस्सा ले सकते हैं। हमारे साथ मिलकर आप खुदा की हमद करें, क्योंकि ये भली बात है कि खुदा के लोग जो हैं वो खुदा की हमद और उसकी सिताइश करते हैं। सो आए हम खुदा की हमद और उसकी सिताइश में आगे बढ़ेंगे। हम एक ज़बूर गाते हुए खुदा की हमद करेंगे। हालेलुया। ज़बूर 92 गाते हुए शुरू करें। तेरिया सिफतां करना शुक्र खुदा, तेरिया सिफतां दे गाने गीत करना शुक्र खुदा, मेरे रब है चंगी रीत करना शुक्र खुदा, मेरे रब है चंगी रीत करना शुक्र खुदा। शफकत तेरी रात वेले, रहमत तेरी रात वेले, रहमत तेरी करिए याद सदात करना शुक्र खुदा, मेरे रब है चंगी रीत करना शुक्र खुदा। दस्तारा एक साज बना के, दस्तारा एक साज बना के, बिन बरकत खुशी रंग बजा के, बिन बरकत खुशी रंग बजा के, करिए याद सदात करना शुक्र खुदा, मेरे रब है चंगी रीत करना शुक्र खुदा। अपने कम्मा तो यरबा मैनू तू कुछ हाल कीता, मैनू तू कुछ हाल कीता, करिए याद सदात करना शुक्र खुदा, मेरे रब है चंगी रीत करना शुक्र खुदा। कारीगरियां तेरे हाथ दिया कारीगरियां, मैं खुशी दे साज बजावा, मैं खुशी दे साज बजावा, करिए याद सदात करना शुक्र खुदा, मेरे रब है चंगी रीत करना शुक्र खुदा। हालेलुया। तेरिया सिफतां दे गाने गीत करना शुक्र खुदा। खुदावंद की हमद और उसकी सिताइश रास्तबाजों को ज़ेबा है कि वो करें और खुदावंद के नाम को इज्जत जलाल दें। उसकी सिफतें, उसका प्यार, उसकी मोहब्बत खुदा की जो है वो लाजवाल है और वो अपने लोगों के दरमियान है। सो इसलिए हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं आज के दिन के लिए, इस वक्त के लिए, और हम खुदावंद की हमद और उसकी सिताइश में आगे बढ़ेंगे और हमें गीत गाकर खुदा की हमद करेंगे, उसकी सिताइश करेंगे। मैं तेरे बड़े कामों का चर्चा करूंगा, मैं तेरे बड़े कामों का चर्चा करूंगा, तेरी शाने अक़दस की, तेरी अक़दस की तारीफ करूंगा, मैं तेरे बड़े कामों का चर्चा करूंगा।
दी है ताकि मैं बच जाऊं, तूने जान अपनी दी है ताकि मैं बच जाऊं, तूने जी प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। पास्टर मकबूल का जो जैसा कि आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान में नेटवर्क का जो है वो काफ़ी बैड इश्यू होता है और इसकी वजह से उनका नेटवर्क जो है वो कट गया है, समटाइम बिजली भी चली जाती है। बट एनीवे माज़रत ख़्वाह हैं इस डिस्टर्बेंस के लिए। लेकिन ये है कि हम जो है वो शैतान की कोई भी हो जाए इस तरह उसको कामयाबी नहीं होने देंगे। ये बात जारी रहेगी। खुदा उनका हम शुक्र अदा करते हैं कि खुदा जो है वो हमें जो है वो कभी भी बेदिल नहीं होने देता। हम इसके लिए खुदावंद अपने खुदा का शुक्र अदा करते हैं। थोड़ी देर वेट करते हैं, अगर वो सॉल्व कर लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं तो फिर हम इसको कंटिन्यू रखेंगे और आगे बढ़ेंगे और खुदा उनके नाम को जलाल देते जाएँगे। और ये बहुत इम्पोर्टेंट होता है हमारे लिए कि हम ज़रूर इसके ऊपर जो है वो आगे बढ़ें, आगे बढ़कर जो है वो काम करें। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। तारीफ़ बड़े की, प्रेज़ द लॉर्ड। आज ये है कि आप जानते हैं कि पिछले संडे जैसे मैंने बताया था कि हम जो बात कर रहे थे वो यही थे कि बेसिकली वी लर्न दैट द यूनिटी ब्रिंग ब्लेसिंग इन द चर्च, in the family, in the community, and the country. So wherever you find the unity actually bring actually blessings in your family and in your community and your church. And there are many people, you know, they believe this way that we are going to the blessed church and we are blessed. And sometimes, you know, we believe that, oh, we are friend of the family is very blessed, and that's why we are blessed. Yeah. But be careful what you believe. God's blessing actually did not deliver to the wrong address. They always goes to the correct address. Whoever believes in him will not perish but have everlasting life. Is whoever is not you cannot enter into the kingdom of God with your friends because they are good. You cannot enter into the kingdom of God because your father, your mother, maybe your uncle, and whoever is actually serving the Lord. Maybe they are the head of the church and you believe that, oh yeah, oh my father was a priest and I will enter into the kingdom of God. No, as I said, the God's blessing have a correct address where to deliver. So when the blessing come to the person who believes in him, not the neighbor, not the people, those are actually serving the Lord. पास्टर मकबूल जो हैं वो हमारे साथ आ चुके हैं, मैं उनको सामने लेके आता हूँ। प्रेज़ द लॉर्ड। आप गीत गा रहे थे पास्टर और आपका जो नेटवर्क था वो ब्रेक डाउन हो गया था। So let's start again and with you, and if you want to pray for the sermon and if you want to share anything about your ministry, just share it. Praise the Lord. Yes, over to you. जी, आए हम खुदा के कलाम के लिए दुआ करेंगे। हमारे साथ पास्टर चार्ल्स हैं। सो हम मेरी दरख्वास्त है उनसे कि वो
खुदा उनके कलाम के लिए दुआ करें। आइए हम दुआ करेंगे, अपनी आंखों को बंद करेंगे और दुआ करेंगे। Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Come, Holy Spirit, take control. Praise, praise, praise. Hallelujah. आसमानी बाप, हम दिल और दिल की गहराइयों से तेरा शुक्र करते हैं, Yes, Lord. तेरी तारीफ, तेरी सितारिश करते हैं। तू दूरों नजदीक का खुदा है और तू हर जगह पे मौजूद है। हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ करते हैं। ए खुदा, आज की सारी मीटिंग के लिए, सारी वर्शिप के लिए खुदा, Yes, Lord. हम तेरा शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ करते हैं। और अब ये Hallelujah. खुदावंद हम दुआ करते हैं, ए खुदा तो अपने पाकरू को भेज ताकि ए खुदा को हमारा उस्ताद बने। तेरे खादिम के लिए दुआ करते हैं जिसके पास है खुदा तेरी जिंदा आवाज़ है, तेरा इल्हाम है, तेरा कलाम है। ए खुदा तेरे खादिम, ए खुदा तेरे पाकरू की तहरीक से तेरे कलाम को बयान करे और आज का कलाम हम में से हर एक के लिए बड़ी बरकत का बाइस बने। ए खुदा, तूने दुनिया से इतना प्यार किया, तूने अपने बेटे को हमारे लिए इस दुनिया में भेजा ताकि हम उस पर ईमान लाकर हम ऐसी खुशी पाएं जो बयान से बाहर और जलाल के साथ भरी हुई है। सारी मीटिंग पर और सारे सोर्सेज पर है खुदा, तेरा कब्जा, तेरा कंट्रोल चाहते हैं और बरकत पर बरकत देना। यीशु मसीह के नाम से ये दुआ मांगते हैं। आमीन, आमीन, हालेलुया। जी पास्टर चार्ल्स, शुक्रिया, खुदा आपको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू। सो आए हम इस वक्त अब वक्त है कि हम खुदावन की जिंदा आवाज़ को सुनेंगे और हम वापस यूके जाएंगे। पास्टर महबूब लाई से खुदावन का जिंदगी बख्श कलाम जो है वो हम सुनेंगे। जी पास्टर जी, हम आपकी तरफ आते हैं। Praise the Lord. Hallelujah. Thank you very much, Brother Ashu. And also the people those are watching right now. And we just wanted to apologize for the network. And the network is so bad in Pakistan. So we're trying to do our best. But people those are watching for Pakistan, they know that this is the real problem. Anyway, we are going to talk about the unity, as I was saying that कि बहुत सारे लोग जो हैं वो ये समझते हैं कि मेरा चाचा, मेरा फादर या मेरा कोई फैमिली मेंबर जो है वो मिनिस्ट्री में है इसलिए मैं खुदा की बादशाह में जाऊंगा या मुझे कोई रिलैक्स मिलेगी। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि खुदा की जब ब्लेसिंग है तो खुदा अपनी ब्लेसिंग रॉन्ग एड्रेस पे नहीं डिलीवर करता। ना नेबर के पास उसकी ब्लेसिंग जाती है, ना फ्रेंड्स के पास जाती है, ना किसी और फैमिली मेंबर के पास जाती है। They can enjoy the blessing here, but the blessing we are talking about is a salvation. God bless you with the salvation. You know, the salvation जो है वो खुद ही आपने हासिल करनी है। Maybe if there is a raining, तो खुदा जो लिखा है कि वो नेकोबाद दोनों पर अपना मींह बरसाता है, लेकिन साब दोनों का मतलब एक जैसा नहीं होगा। हर एक अलग अलग जो है वो साब होगा और खुदावंद जो है वो जरूर उसको अकाउंटेबल ठहराएगा जो गुनहगारों की लिस्ट में आते हैं। तो आगे बढ़ते हैं जी। आज हम देखेंगे खुदावंद के जिंदा कलाम से, और मेरे साथ अपनी बाइबलें खोलेंगे और खुदावंद का कलाम जो है इस पर हम जब आज गौर करेंगे, जिसमें एफिसियंस चैप्टर 4 जो है वो हम पढ़ेंगे। इफिसियों का खत और उसका जो चैप्टर है वो 4 है और उसकी पहली 6 आयत जो हैं वो हम देखें। इफिसियों का खत और उसका 4 बाब और उसकी पहली 6 आयत जो है वो आपके सामने जो है वो पढ़ी जाएंगी। प्रेज द लॉर्ड। तो अभी मैं दरख्वास्त करूंगा बेटी मैरी से कि वो इसको जो है वो रीड करेंगी। I therefore, a prisoner for the Lord, urge you to walk in a manner worthy of the calling to which you have been called, with all humility and gentleness, with patience, bearing with one another in love, eager to maintain the unity of the Spirit in the bond of peace. There is one body and one Spirit, just as you were called to the one hope that belongs to your call. One Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is over all and through all and in all. Amen. हालेलुया, प्रेज लॉर्ड, हालेलुया। तो जैसा कि हमने ये देखा है कि बेसिकली जो
पिछले संडे जो है वो हमने इसके ऊपर जो है वो गौर किया था, जिसमें यूनिटी के हवाले से साम 33 जो 133 जो पढ़ा था, तो उसमें हमने यूनिटी के हवाले से पढ़ा था कि क्या ही अच्छी बात, खूब बात है, और इससे और कोई अच्छी बात हो नहीं सकती कि जो भाई हैं वो वहां मिल कर रहे हैं। तो भाई जो है, ये बेसिकली जो टर्मिनोलॉजी दौर में इस्तेमाल होती थी, ये भाइयों की जमायतें थी, और ये बाद में आए भाइयों क्या कर भी पुकारा गया। तो ये चर्च की बात की गई है। ये ईमानदार लोग जो हैं, ये बड़ी खुशी की बात है कि वो मिलकर रहें और खुशी से रहें। हालेलुया। तो इसमें हमने ये देखा था कि जो जाहिर सी बात है कि इसमें ब्लेसिंग है, व्हेन द यूनिटी कम ब्लेसिंग आती है। अगर आप मिस कर गए हैं पिछले संडे का सरमन, तो आप जरूर वापस हमारे फेसबुक पर जाएं या यूट्यूब पर जाएं, तो वहां ये सरमन मिल जाएगा। प्रेज द लॉर्ड। तो आपको बहुत कुछ वहां सीखने को मिलेगा यूनिटी के हवाले से। तो यूनिटी जब आ जाती है तो अगला भी एक स्टेप है। यूनिटी बस कायम करना ही नहीं होता कि यू जस्ट ब्रिंग द यूनिटी इन द चर्च एंड दैट्स इट, डू नथिंग। तो यूनिटी जब आती है उसके बाद उस यूनिटी की हिफाजत करनी होती है। तो आज का जो टाइटल है वो वही है कि गार्ड द यूनिटी एंड ग्रो द चर्च। अपनी जो यूनिटी है उसकी हिफाजत करें और चर्च में जो है वो ग्रोथ लेकर आए। तो जो लोग, आपने ये देखा है कि जब चर्च को खोलते हैं, चर्च नया नया एस्टैब्लिश होता है, तो बहुत यूनिटी होती है, और खास तौर पर पास्टर साहबान जो यूनिटी के ऊपर बहुत ज्यादा मैसेजेस जो है वो दे रहे होते हैं। और उसके बाद होता क्या है कि जब यूनिटी आ जाती है, चर्च एस्टैब्लिश होना शुरू हो जाता है। सो यू हैव अ चर्च, बेसिकली यू हैव अ चर्च, और चर्च में इनफ लोग हैं जो आपको फीड कर सकते हैं, आपको सपोर्ट कर सकते हैं, और आपको अफोर्ड कर सकते हैं। तो आपने वहां उस यूनिटी को कायम करके वहां ब्रेक लगा दी। अब होता क्या है कि जब यूनिटी को ब्रेक लग जाती है, ख्वाह वो कम्युनिटी में हो, चर्च में हो, फैमिली में हो, फ्रेंडशिप में हो, किसी भी जगह पर जब यूनिटी को ब्रेक लग जाती है तो ये खतरनाक बात होती है। जब आप यूनिटी को ब्रेक लगाकर बैठ जाते हैं, उसकी हिफाजत नहीं करते, और उसमें फिर ग्रोथ जो है वो रुक जाती है। जब यूनिटी को ब्रेक लगती है तो ग्रोथ को ब्रेक लगती है, और चर्च भी ग्रो होना बंद हो जाते हैं। जब यूनिटी को ब्रेक लगती है तो उसके बाद क्या होता है कि जो शैतानी चरखा है वो शुरू हो जाता है, शैतानी काम शुरू हो जाते हैं, और उसके बाद इब्लीस को मौका मिल जाता है, जिसके बारे में लिखा है कि शैतान को यानी इब्लीस को मौका ना दो। और हमने ब्रेक पर पैर ब्रेक पर रखा, यूनिटी को ब्रेक लगाई, और उसमें क्या, वो ब्रेक लगाने से मुराद यही है कि आप उसके यूज टू हो जाते हैं, और उसकी हिफाजत नहीं करते, पढ़ नहीं करते, और के बारे में सोचते नहीं है, तालीम नहीं देते, ग्रो नहीं होते, और ना ही हम आगे बढ़ रहे होते हैं। हम और चीजें जो है वो चर्च में जो है वो लेकर आना शुरू हो जाते हैं। स्पिरिचुअल ग्रोथ रुक जाती है, फिजिकल ग्रोथ जो है वो बढ़ना शुरू हो जाती है। तो ये बड़ी ही खतरनाक बात होती है। तो इसमें जो बेसिकली एफिलियंस 4 जो है ये कह क्या रहा है, इसको जरा गौर से देखना, क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा जो है वो अहमियत का मामला ये जो चैप्टर है, गौर से देखिए। बस मैं जो खुदावंद में कहती हूँ तुमसे इल्तमास करता हूं कि जिस बुलावे से तुम बुलाए गए थे उसके लायक चाल चलो। हाउ यू गोइंग टू वॉक वर्दी ऑफ द कॉलिंग। आप अपनी कॉलिंग के मुताबिक चले जिस बुलावे से आप बुलाए गए थे। और वो इल्तमास करता है यानी रिक्वेस्ट करता है, वो आपके सामने जो है वो अपना मुद्दा बयान करता है कि जिस बुलावे से आप बुलाए गए थे आप उसके मुताबिक क्या करो, जो उसके लायक चाल चलो। तो पहली बात जो हमने ये देखनी है वो यही है, और वो क्या है जी, वॉक वर्दी ऑफ द कॉलिंग। अपनी जो कॉलिंग है उसके लायक जो है वो चाल चले, यानी अपनी लाइफ जो है उसके मुताबिक चले। हालेलुया। क्योंकि ये बड़ी मसले मसाइल हैं जो इसमें जब लोग जो हैं, आप देखें
कि when they bring unity in the church, when the unity is in the church and everything is going smoothly, and then there's a break, then the devil got chance to intervene, and then the devil slowly going to dismantle your unity. The devil going to finish your unity in the church. How this could happen? How this could happen? क्योंकि ये होना नहीं चाहिए था, लेकिन होता क्या है कि when people are harsh, proud, quick to anger and judgment आ जाती है, तो यूनिटी जो है उसमें दरारें पड़ना शुरू हो जाती हैं। तो सबसे पहली जो चर्च में जो बात आती है वो प्राइड की आती है। जब चर्च में यूनिटी थी, चर्च ग्रो हुआ, चर्च बड़ा सब कुछ हुआ, तो पास्टर, डीकन, चर्च मेंबर्स, everybody is proud of the unity, the proud of the growth and everything. The pride is the poison in the Bible. The pride can kill you. The pride can destroy your life. क्योंकि मगरूर का मुकाबला खुदा करता है, खुदा को प्राइड जो है वो पसंद नहीं है। तो पहली जो बात है चर्च की यूनिटी को दरारें डालने की, वो उसमें प्राइड जो है वो हो जाती है। फिर हम ये देखते हैं कि उसमें जो है ना जजमेंट जो है वो हम एक दूसरे जज करना शुरू हो जाते हैं, ये भी एक बड़ा मसला हो जाता है। तो उसमें हमने बिल्कुल भी जिस कॉल से, जिस बुलावे से हम बुलाए गए थे, हमने उस लायक चाल चलना पसंद नहीं किया, हमने उसको छोड़ दिया। इसलिए जो है वो प्रॉब्लम जो है वो जन्म लेती है। कुलसियों के खत में चलें, उसका पहला बाब और उसकी देखें 10वीं आयत में, Colossians chapter 1 verse 10. Praise the Lord. Praise God. So as to walk in a manner worthy of the Lord, fully pleasing to him, bearing fruit in every good work and increasing in knowledge of God. Hallelujah. हालेलुया। हमने ये देखा है कि पहले जो बात हमने सीखी वो ये थी कि वॉक वर्दी ऑफ द कॉलिंग। आप जिस लायक से बुलाए गए हैं, जो कि कॉलिंग है, उसके लायक चाल चलें, ये खुदा की मर्जी है। प्रेज द लॉर्ड। तो कुलसियों पहले बाब की 10वीं आयत में हमने पढ़ा था कि तुम्हारा चाल चलन खुदावंद के लायक हो, ना कि चर्च पॉलिसी के लायक हो। आपका चाल चलन जो है वो खुदा के लायक होना चाहिए, ना कि कंट्री लॉ के मुताबिक, ना कि कम्युनिटी लॉ के मुताबिक, ना कि आपकी फैमिली लॉ के मुताबिक। जैसे आपकी फैमिली सोचती है, कंट्री सोचती है, कम्युनिटी सोचती है, उसके मुताबिक नहीं। हमारा चाल चलन जो है वो मसीह के मुताबिक होना चाहिए, खुदावंद के लायक। हालेलुया। और उसको हर तरह से पसंद आए। चाल चलन में हम ऐसे हों कि खुदावंद को हमारा चाल चलन पसंद आए और तुम में हर तरह की नेक काम का फल लगे और खुदा की पहचान में बढ़ते जाओ। अब हमने देखा कि हमारी जो यूनिटी है चर्चेस में, वो क्यों उसको लगती है, क्यों खत्म होती है, क्यों वो पोज मूड पर चली जाती है। इसलिए कि हमारे अंदर प्राइड है, इसलिए कि हम जजमेंटल हैं, इसलिए कि हमारी जो सोच है एक जगह पर आकर रुक जाती है। लेकिन वो क्यों ऐसा होता है कि हम अपनी चाल चलन में किसके लायक चलते हैं? कंट्री लॉ के मुताबिक चलते हैं, अपनी कम्युनिटी और कल्चर के मुताबिक चलते हैं, और मसीह का कलाम जो है वो खालिस तौर पर बयान नहीं करते, उसमें आवेज़श करते हैं और उसमें हम मरोड़ तरोड़ कर उन बातों को बयान करते हैं कि जिससे कम्युनिटी खुश हो, जो बातें जो हमारे जो दोस्त हैं उनको अच्छी लगे, वो बातें जो हम पढ़ कर खुदा के कलाम से जो पेश करते। मैं आपको एग्जाम्पल दे सकता हूँ कि किसी पास्टर को एक आदमी पूछा, यानी हस्बैंड वाइफ को विजिट करने के लिए गया, तो हस्बैंड जो था वो ड्रिंक करते थे और वो ड्रिंक भी वीकेंड पे करते थे, जब उसकी वाइफ ने घर में या दुआ रखनी है या वो दुआ में बैठी होती है तो वो पास बैठ के ड्रिंक कर रहा होता था। तो एक दिन पास्टर जी उनके घर में चले जाते हैं, तो उनसे पूछा जाता है कि भाई साहब बताएं
کہ ڈرنک کوئی بری بات ہے. میں تو اوکیجنلی جو ہے وہ ڈرنک کرتا ہوں بس ویکینڈ کے اوپر. نہ میں باہر جاتا ہوں، نہ میں گالی دیتا ہوں، باقی سارے اچھے کام کرتا ہوں، چندہ دیتا ہوں، دان دیتا ہوں، غریبوں کی مدد کرتا ہوں، سب کچھ میں کر رہا ہوں جو ایک مسیحی کو کرنا چاہیے. تو میں صرف تھک جاتا ہوں اپنی تھکاوٹ کی وجہ سے. کیا ہے کہ میں پورا بھی کام کرتا ہوں، ویکینڈ آتا ہے تو میں تھوڑی سی شراب پی لیتا ہوں. تو یہ کیا بری بات ہے؟ یہ اچھی بات ہے؟ ہمیں بتایا جائے خدا کا کلام ہمیں کیا بتاتا ہے. وہاں سے اس کو چندہ اچھا ملتا ہے. اب دیکھیے کہ وہ کس طرح سے خدا کے کلام میں امیش کرتا ہے. کیونکہ وہ عورت جو تھی اس نے، اس کی جو وائف تھی آدمی کی، اس نے وہ حوالہ پادری صاحب کو بتایا اور اس کے سامنے رکھا کہ خدا کے کلام میں بھی پادری صاحب میں نے بتایا ہے کہ شرابی خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہوں گے. تو بھائی صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ ہم بہت اچھی بات ہے. تو پھر ظاہر سی بات ہے اس کی فیور کی بات بھی کرنا بنتی ہے. تو اس نے بولا جی دیکھیے ایکچولی یہ بہن یہ ان لوگوں کے لیے لکھا ہے جن کو ایڈکشن ہو جاتی ہے، جو شراب کے بغیر رہ نہیں جاتی. یہ تو صرف ویکینڈ میں تھوڑی سی شراب پیتا ہے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو آپ کمپرومائز کریں، اس کے لیے دعا کریں، یہ بھی دعا کرے گا، امید رکھیں، یہ ہے وہ ہے، یعنی اس کو تسلی دے کے وہ گھر آ جاتا ہے. آپ اپنے ذہن میں زور ڈالیں اور سوچ کر بتائیں کہ کیا اس طرح کا کلام جو ہے کیا یہ امیزش نہیں ہے خدا کے کلام میں؟ یہ کہاں لکھا ہے کہ جس کو ایڈکشن ہو جاتی ہے اس کو شرابی کہتا ہے؟ بھائی سگریٹ پینے والے کو اسموکر ہی کہتے ہیں، ٹھیک ہے، شراب پینے والے کو شرابی ہی کہتے ہیں. یہ بالکل ایڈکشن کی بات نہیں ہے. اس کے ساتھ آگے چور کے لیے بھی لکھا ہوگا کہ جو چور ہے وہ بھی خدا کی بادشاہی میں داخل ہوگا. تو چور بھی تو کہہ سکتا ہے جی میں تو کبھی کبھی مہینے میں 1 یا 2 دفعہ چوری کرتا ہوں یا سال میں 4 دفعہ چوری، تو مجھے کون سی ایڈکشن ہے؟ یا میں چوری کے بغیر رہ نہیں سکتا. اس طرح زانی بھی یہی کہہ سکتا ہے. وہ وہاں تو سیکوینس میں لسٹ میں نام لکھے کہ صرف شرابی کے لیے ہم نے چینج کرنا ہے. تو اس طرح کے کونسلے بنا کے ہم کیا کرتے ہیں کہ پادری صاحبان جو ہیں یا ہمارے جو خادم الدین ہیں یہ اپنی اپنی کمیونٹی کو خوش کرنے کے چکر میں لگے رہتے ہیں. لیکن خدا کا کلام جو ہے کلسیوں کے پہلے باب کی 10ویں آیت کو پڑھیں اور غور سے پڑھیں اور دیکھیں کیا لکھا ہے. لکھا ہے تاکہ تمہارا چال چلن خداوند کے لائق ہو. کمیونٹی فرینڈز ایسے لوگوں کے لائق نہیں، اور اس کو ہر طرح سے پسند آئے، خداوند کو پسند آئے، کمیونٹی اور دوستوں کو نہیں. اور تم میں ہر طرح کے نیک کام کا پھل لگے، ہر طرح کے نیک کام کا پھل لگے، اور خدا کی پہچان میں بڑھتے جانا ہے. بڑھتے جاؤ، ہاللیلویہ. یعنی ترقی کریں، گرو کریں خدا کی پہچان میں. جب آپ خدا کی پہچان میں گرو کریں گے تو آٹومیٹکلی جو ہے آپ کو پھل لانے کے نہیں، پھل لگیں گے. جب دانا بویا جاتا ہے، بیج لگایا جاتا ہے، اس کے بعد پودا بڑھتا ہے تو وہ ڈارکنس میں جو بڑھتا ہے، پہلے جڑ اس کی ڈارکنس میں ہی ہوتی ہے، اور اس کے بعد پھر وہ باہر نکلتا ہے روشنی میں، پھر وہ پودا بنتا ہے، پھر پھول لگتے ہیں. یعنی ایک پروسیس ہے ایک ایماندار کا، اور پھل لانے کا بھی ایک پروسیس ہے، اور اس کے مطابق جو ہے وہ پھل لائیں. پریز دی لارڈ. اور خدا کی یہی مرضی ہے. اور اپنی یونٹی کو چرچز میں کم نہ ہونے دیں، کیونکہ یہی ایک وجہ ہے کہ ہم چال تو چلتے ہیں، اپنا چال چلن تو ہمارا اچھا ہے، لیکن وہ خدا کے مطابق اچھا نہیں، وہ لوگوں کے مطابق اچھا ہے. ہم اپنے کام جو ہم لوگوں کو دکھانے کے لیے کرتے، اس لیے مسیح نے کہا کہ اپنے کام لوگوں کو دکھانے کے لیے نہ کریں، خدا کو دکھانے کے لیے. نیکیوں کا خط نکالیں، ویری امپورٹنٹ. پہلا تھسلونیکیوں اور اس کا دوسرا باب اور اس کی 12ویں آیت دیکھتے ہیں. دوسرے باب کی 12ویں آیت ویری امپورٹنٹ، چونکہ خدا یہ چاہتا ہے. پریز دی لارڈ، ہاللیلویہ. جی بیٹے. We exhorted each one of you and encouraged you and charged you to walk in a manner worthy of God, who calls you into his own kingdom and glory. آمین، ہاللیلویہ. تو یہ بڑے واضح طور پر لکھا ہے کہ تاکہ تمہارا چال چلن خدا کے لائق ہو. بار بار جب بھی پلوس خط لکھتے ہیں کلیسیا
کو تو وہ اس بات کی تلقین کرتے ہیں, اس بات کو زور دیتے ہیں کہ ہمارا چال چلن جو ہے وہ خواہ کے ہونا چاہیے, کلچر, کمیونٹی, کنٹری, ان چیزوں کے مطابق نہیں, خدا کے لائق ہونا چاہیے. لیکن ہمارے اندر پراؤڈ, ججمنٹل ہم ہو جاتے ہیں اور اس طرح کی جو ہے وہ باتیں آ جاتی ہیں جس میں ہم لائق طور سے نہیں, خدا کے کلام کے مطابق اپنی چال چلن میں نہیں چلتے, ہم چالیں ہی الٹی چلتے ہیں, ہماری چال ہی بدل جاتی ہے. جب بلیسنگ چرچ کو ملتی ہے تو ہماری چالیں بدلنا شروع ہو جاتی ہیں, پھر ہم کرمنل مائنڈڈ ہونا شروع ہو جاتے ہیں, پھر ہم بندے کو بندہ نہیں سمجھتے کہ ہمارے پاس بڑا چرچ ہوا, ہمارے پاس بڑی کمیونٹی جو ہے, ہم چھوٹی کمیونٹی جو ہے وہ کچھ سمجھتے نہیں ہے, چھوٹے چرچز کو کچھ تو سمجھتے نہیں ہے, جو فلاں جو عہدے کو 2 روپے ڈھائی نے بیچارے کو. اب اس کو بیسکلی لوگوں کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ ہر ایک کے پاس اتنی بھیڑ نہیں ہوتی ہیں. خدا کا کام جو ہے وہ ایسے شروع ہوتا ہے, پہلے آپ کے پاس بھی اتنے ہی تھے. یاد کریں, کیونکہ یونٹی کو ختم نہ, یہی تو چیزیں ہیں جو یونٹی ہماری ختم کرتی ہیں. ہمارے پھل جو ہیں خدا کے مطابق ہونے چاہیے, ہمارا چال چلن خدا کے مطابق ہونا چاہیے, تاکہ یونٹی جو ہے وہ اس کو جب گرو کا موقع, یونٹی اس وقت ہی گرو کرتی ہے. پریز دی لارڈ. لیکن ہم اس کو گارڈ کیسے کر سکتے ہیں؟ آج کا جو موضوع ہے وہ یہی ہے کہ ہم اس کی حفاظت کیسے کریں. ہم جو پہلا کام جو کریں گے وہ خدا کے لائق چلنا, خدا کے مطابق چلنا. پریز دی لارڈ. واک worthy of the calling, یہ بہت ضروری ہے, خدا کے مطابق چلنا. یہ ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں باپ رسول یہی کہتا ہے کہ خدا کے مطابق چلو, تمہارا چال چلن خدا کے لائق ہو. پریز دی لارڈ. خدا کے لائق ہے. اس طرح ہم اپنی یونٹی کو گارڈ کرتے ہیں. اگر چھوڑ دیں گے تو پھر ظاہر سی حفاظت نہیں کریں گے, یونٹی پھر ختم ہو جاتی ہے. ایفیشین میں باب چلتے ہیں, 2 باب کی 10ویں آیت دیکھتے ہیں. ایفسیوں 2 باب اور اس کی 10ویں آیت دیکھتے ہیں. ایفیشین چیپٹر 2:10. پریز دی لارڈ. ویری امپورٹنٹ. For we are ساتھ ساتھ حوالے his work. نوٹ کرتے کیا کریں. جیسے کہ میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ ہمارے پاس ایسے لوگ ہیں جو کام کو سنتے اور نوٹ بھی کرتے ہیں. پریز دی لارڈ. یس بیٹے. For we are his workmanship, created in Christ Jesus, for good works which God prepared beforehand that we should walk in them. پریز لارڈ. ابھی ہم نے دیکھا ایفسی 2 باب کی 10ویں آیت جو آپ کے سامنے پڑھی گئی, کیونکہ ہم اسی کی کاراگری ہیں, یعنی خدا نے ہم کو بنایا, اس نے ہمیں کریٹ کیا ہے. پریز دی لارڈ. اور مسیح یسوع میں ان نیک اعمال کے واسطے مخلوق ہوئے, یعنی کریٹ ہوئے, جن کو خدا نے پہلے سے ہمارے کرنے کے لیے تیار کیا تھا. ہاں جی. تو کیسے ہم گارڈ کرتے ہیں, کیسے ہم اس کی حفاظت کرتے ہیں یونٹی کی, کہ ہم خدا کے مطابق چلیں, جس طرح سے خدا نے ہمیں جو ہے وہ کریٹ کیا, بنایا, اور پہلے سے اس نے مقرر کیا. ہم خدا کی مخلوق ہیں. جو کوئی یسوع مسیح میں ہے وہ اس میں نیا مخلوق ہے, اور نئے مخلوق کی طرح چلیں, پرانے کی طرح نہیں. نیا لباس پہن لیں, نئی چیزیں. تو اس طرح جب ہم خدا کی مرضی کے مطابق چلتے ہیں تو میرے عزیزو, ہم اپنی یونٹی کی جو چرچ میں ہے, جو کمیونٹی میں ہے, جو فیملی میں ہے, اس کی حفاظت کرتے ہیں. ورنہ اگر ہم اس کے مطابق نہیں چلتے تو یونٹی ختم ہو جاتی ہے. ایسے ہی اس کو حفاظت سے رکھنا ہے, یونٹی کو قائم رکھنا ہے, خدا کے کلام کے مطابق چلنا ہے, خدا کے کلام کے مطابق اپنی زندگی میں پھل لانا ہے, خدا کے کلام کے مطابق بڑھنا ہے, گرو ہونا ہے. پریز دی لارڈ. اور یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ ہم اس طرح سے آگے بڑھتے جائیں. 2 کرنتھیوں میں ہم دیکھتے ہیں ایک اور حوالہ, ویری امپورٹنٹ. 2 کرنتھین چیپٹر 13 ورس 11 پڑھیں گے. 2 کرنتھین 13 کی 11 چیپٹر
13 verse 11. Finally, brothers, rejoice, aim for restoration, comfort one another, agree with one another, live in peace, and the God of love and peace will be with you. Praise the Lord. Hallelujah. تو 11वीं आयत ہے یہ بڑی امپورٹنٹ ہے. اگر آئے بھائیو خوش رہو کامل بنو. خدا نے کس لیے ہمیں مخلوق کیا، کس لیے اس نے کریٹ کیا، کس لیے اس نے بنایا ہے کہ ہماری یونٹی ہے وہ قائم رہے. ہم اپنی یونٹی کی حفاظت کریں. کس طرح کریں گے؟ اس طرح کریں گے کہ آئے بھائیو خوش رہو. خوش رہنے سے کامل بنو، خاطر جمع رکھو، یک دل رہو. یعنی یونٹی جو ہے وہ اس وقت ہی آئے گی جب آپ کامل ہوں گے. یونٹی اس وقت آئے گی جب آپ مکمل طور پر جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح پر ٹرسٹ کریں گے. پریز دی لارڈ. دین یو ہیو یونٹی. یک دل رہو، میل ملاپ رکھو، تو خدا محبت اور میل ملاپ کا چشمہ تمہارے ساتھ ہوگا. پریز دی لارڈ. God will be with us. Hallelujah. ایمینویل، جیزس کرائسٹ. اس کے نام کا مطلب کیا ہے؟ گاڈ ود اس. تو گاڈ ود اس کب ہوگا، کیسے ہوگا؟ جب ہم اپنی یونٹی کی حفاظت کریں گے، جب یکدل رہیں گے، میل ملاپ رکھیں گے، محبت سے چلیں گے. ہاللیلویہ. خوش رہیں گے اور یکدل رہیں گے. اس طرح ہم اپنی جو بلیسنگ ہے، جو ہماری برکت ہے، اس کی ہم حفاظت کرتے ہیں. اگر یہ باتیں جو ہے ہمارے میان نہیں تو ساری بلیسنگ چرچ سے ختم ہو جاتی ہے، ساری بلیسنگ کمیونٹی سے ختم ہو جاتی ہے، ساری بلیسنگ جو ہے وہ فیملی سے جاتی رہتی ہے. تو یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ ہم اس کے اوپر ورک کریں. خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم گرو ہوں. خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم اپنی برکت کی حفاظت کریں. خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم اپنی برکت کو جو ہے وہ ہاتھ سے جانے نہ دیں. خدا یہ چاہتا ہے کہ ہم اپنی برکت کو تھامے رہیں. اور وہ اس کی حفاظت کیسے کریں گے؟ یک دل رہنے سے، محبت سے، پیار سے، مسیح کی تعلیم کے لائق چال چلن سے. اگر ہمارا چال چلن جو ہے وہ خراب ہے، اگر ہمارا چال چلن جو ہے وہ مسیح کے مطابق نہیں ہے، جس طور سے خدا نے ہمیں بنایا اور ہمیں قائم کیا، تو اس وقت تک بات نہیں بنتی. ہم آگے تو بڑھتے ہیں، ہم آگے تو بڑھنا چاہتے ہیں، آگے چلنا چاہتے ہیں، لیکن ایسا ہو نہیں رہا اور ہم جو ہے بالکل جو ہے وہ پریشان مطلب رہتے ہیں. ہاللیلویہ. تو بیسیکلی we have to keep the unity in the spirit. Hallelujah. The spirit of God. So you cannot actually do anything if you don't have a unity with the spirit. The unity with the spirit یعنی خدا کے ساتھ یونٹی جو ہے، خدا کے روح کے ساتھ یونٹی جو ہے، خدا کے بیٹے کے ساتھ یونٹی جو ہے، وہ اس وقت ہی قائم ہوتی ہے جب آپ اس کے مطابق چلتے ہیں، اس کے لائق چلتے ہیں. جو تعلیم آپ نے پائی، جو تعلیم آپ نے سیکھی اور یونٹی کو قائم کیا گیا، اور اگر یونٹی ختم ہو جاتی، اس کی آپ نے حفاظت نہیں کی، تو پھر آپ کے اندر ڈویژنز آ جاتی ہیں، کمیونٹی کے اندر ڈویژنز آ جاتی ہیں، چرچ کے اندر ڈویژنز آ جاتی ہیں، اور چرچ، فیملی، کمیونٹی سب صبر کرنا شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہم یک دل نہیں رہتے اور ہمارے اندر تفرقے، جدائیاں، بدعتیں، بغض، نشہ بازی اور ان کی مانند پر رسول کہتا ہے، بہت ساری چیزیں مینشن کرتا ہے، وہ آ جاتی ہیں اور وہ ہمارے اندر دراڑیں ڈال دیتی ہیں. اگر آپ نے اپنی برکت کی حفاظت نہیں کی تو یہ بات یاد رکھیں، آپ نے آپ کو دھوکہ نہ دیں. مسیح کے مطابق جس لائق سے آپ کو بلایا تھا اس کے مطابق پھل لائیں، جس طور سے آپ کو چنا گیا تھا اس کے مطابق چلیں. اس بات کی فکر نہ کریں کہ ہم کیا کھائیں گے، کیا پئیں گے، کیا ہوگا ہمارے ساتھ. آپ خدا کے مطابق چلنے کی کوشش کریں. I have lots of experience about this، کیونکہ مجھے بہت زیادہ ایکسپیرینس ہے اس کا، کیونکہ میں نے خدا کی آواز کو سننا بہت پہلے شروع کیا تھا.
اور آج تک اسی کی آواز سنتا ہوں، میں کسی انسان کی آواز نہیں سنتا. اس کی خاص وجہ ہے کہ when you have a unity with the Spirit and the Spirit will guide you. کون سا شخص ہے آگے یونٹی، کون سا شخص جو ہے وہ کیا کام کرے گا. تو میرے عزیزوں پھر چرچ گرو ہوتا ہے، چرچ بڑھتا ہے. آج ہمارا چرچ جو ہے وہ آن لائن، ہمارے پاس 300 سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ پروگرام کو دیکھتے سنتے ہیں. کچھ بعد میں سنتے ہیں، کچھ ابھی سن رہے ہیں، کچھ بعد میں سنیں گے. ہمارے ساتھ اتنے لوگ لنک میں ہیں اور وہ لوگ آگے بڑھتے ہی جا رہے ہیں. یہ 25 لوگوں سے شروع ہوا تھا آن لائن، اور آج بڑا گروپ ہے ہمارے پاس. مختلف ممالک میں ہیں لوگ رہتے، چھوٹے چھوٹے گروپ بنائے گئے ہیں جس میں برکت ہی برکت ہے. لوگ برکت پاتے ہیں، لوگ غیر مذاہب سے اس میں شامل ہوتے ہیں. چرچ گرو ہوتا ہے اس طرح سے. اپنے اندر یونٹی پیدا کریں اور وہ بھی خدا کے روح کی ہدایت سے. خدا آپ کو برکت دے گا اور آپ نے پھر برکت کی حفاظت کرنی ہے. تو آج جو ہم سیکھ رہے ہیں وہ یہی سیکھ رہے ہیں کہ ہم کس طرح اپنی برکت کی حفاظت کریں. یونٹی کی حفاظت، یونٹی ایک گفٹ ہے. یونٹی ایک گفٹ بھی ہے، برکت بھی ہے، اور اس کی حفاظت میں نے اور آپ نے کرنی ہے، اپنے چرچ میں، اپنی فیملی میں، اپنی کمیونٹی میں، اپنی کنٹری میں. اگر ہم نہیں کرتے تو پھر برکت جب اٹھ جاتی ہے، ختم ہو جاتا ہے، شیطان کو موقع مل جاتا ہے. وہ ہمارے فیملی جو کہ چرچ ایک فیملی ہی ہے، چرچ فیملی ہے، وی آر فیملی ممبرز. ہاللیلویا. اور خدا جو ہے وہ ہمارے ساتھ مل کر کام کرتا ہے، اور اس لیے ہم نے آگے بڑھتے جانا ہے اور اپنی جو بلیسنگ ہے اس کو تھامے رکھنا ہے اور اس کو جو ہے ہاتھ سے نہیں جانے دینا. آج ہم نے پہلا جو بات ہے یونٹی کی حفاظت سے، وہ ہے واک وردی آف دا کالنگ. اپنی کالنگ کے مطابق جو ہے وہ چال چلیں. یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اگر ہم نہیں چلتے تو پھر بہت بڑا مسئلہ ہو جاتا ہے. پریز دی لارڈ. چونکہ یہی ایک پرابلم ہے کہ لوگ اپنی جو برکت ہے اس کو تھامے نہیں رکھتے، تو بانٹنا شروع ہو جاتے ہیں. خود سے سنبھالی نہیں جاتی تو بانٹنا شروع ہو جاتے ہیں. تو میں عزیزوں یہ بات یاد رکھیں کہ اگر آپ برکت کی حفاظت نہیں کرتے، آپ اپنے سے جو اندازہ کر لیں، اگر آپ کے بچے اور بچیاں آپ کے گھر میں ہیں، یونٹی بھی ہے، سب کچھ ہے، برکت ہے، سب کچھ ہے، اور اب آپ کے پاس $5 ملین آ جاتے ہیں، تو آپ کسی ایسے شخص کے ہاتھ میں نہیں دیں گے جو اس کی حفاظت نہ کر سکے، جو اس کو سنبھال نہ سکے، جو اس کی جو ہے پراپر حفاظت نہ کر سکے. خدا بھی کچھ اسی طرح کرتا ہے کہ اگر آپ اپنی بلیسنگ کی حفاظت نہیں کریں گے تو وہ اس کو دے دیتا ہے، آپ سے لے کر اس کو دے دے گا جو حفاظت کر سکتا ہے. آپ اپنی یونٹی کی، اپنی یونٹی کی برکت ہے، وہ برکت لے کے آتی ہے. تو اس برکت کی جو ہے حفاظت کرنا سیکھیں، اپنے فیملی میں، کمیونٹی میں، چرچ میں، جہاں پر بھی ہیں. اگر آپ نے نہیں سیکھا تو آج جو حوالے آپ کے سامنے پڑے گئے ہیں، بھائی کہہ رہے ہیں جس کو حوالوں کو ذرا ریپیٹ کر دیں، لکھنا حوالہ ان سے مس ہو گیا تھا، میں ریپیٹ کر دیتا ہوں. نتھنگ ٹو وری. جو آج ہم نے جو شروع کیا ہے وہ ہے افیشین چیپٹر 4 ورس 1-6، اور اس کے ساتھ جو پہلا جو ٹاپک ہے ہم نے جو شروع کیا وہ ہے واک وردی آف دا کالنگ، کہ جس لائق سے آپ بلائے گئے تھے اس کے مطابق چال چلو. تو یہ بہت ضروری ہے کہ اس کے مطابق چلنا، جو ہماری کالنگ ہے اس کے مطابق چلنا. تو جو ہم سیکھ رہے ہیں اپنی برکت کی حفاظت کرنا، اس کے بارے میں ہم سیکھ رہے ہیں. تو اس کے ساتھ جو سپورٹنگ جو پہلا حوالہ تھا وہ کلسیوں پہلا باب اس کی 10ویں آیت ہے. اس کے بعد دوسرا حوالہ جو تھا پہلا تسالونیکیوں کا خط، اس کا دوسرا باب اور اس کی 12 آیت ہے. اور افسیوں 2 باب اور 10 آیت جو ہے یہ 1 2 3 اور 4 حوالے جو آج پڑھے گئے ہیں.
تو مجھے امید ہے جو آپ مس کر گئے تھے وہ آپ کو ضرور مل گیا ہوگا. تو ابھی وقت ہے کہ ہم اس بات کے بارے میں سوچیں, اپنے آپ کو خدا ان کے تابع کریں, سوچیں کہ کیا کہیں میری بلیسنگ لی تو نہیں ہو رہی, کہیں اس میں کوئی گڑبڑ تو نہیں ہے, کیا میری یونٹی تو خراب نہیں ہو رہی, میری جو گانگت جو روح میں ہے وہ تو خراب نہیں ہو رہی, کیا میرے اندر کہیں پرائڈ تو نہیں آ گئی, کیا میرے اندر جو ہے وہ ایسی بات تو نہیں ہے کہ کہیں میرے اندر ایسی کوئی چیز ہے جو خدا کو پسند نہیں ہے, کیا میں خدا کی مرضی کے مطابق چل رہا ہوں, کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ میرا برین جو ہے ویری ججمنٹل ہو چکا ہے, کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہمارے چرچ میں دراڑیں پڑ چکی ہیں, فیملی میں دراڑیں پڑ چکی ہیں. دیکھیں کیوں ہے ایسا, کہیں ایسا تو نہیں ہے جس طرح کی میری کالنگ تھی میں اس کے مطابق چلنا جو ہے وہ چھوڑ دیا ہے. ذرا واپس آئیں اپنی لائف میں, جب آپ نے توبہ کی تھی اسی دور میں چلے جائیں, اپنی فاؤنڈیشن کو چیک کریں کہ کیا میں نے اسی طریقے سے چلتا ہوں چلتی ہوں, کیا میں نے منسٹری کو نفع کا ذریعہ بنا لیا ہے, یا میں نے خدا کے کلام کو بدی کا پردہ بنا لیا ہے. اب لوگوں سے چھپا سکتے ہیں, آرٹیفیشل یونٹی کام نہیں کرتے, آرٹیفیشل بلیسنگ کام نہیں کرتی, یہ شیطان کا کام ہے. آرٹیفیشل چیزیں آپ کے ہاتھ میں دینا, 2 نمبر کی بلیسنگ, 2 نمبر کی یونٹی, 2 نمبر کی روح کی جگانگت, 2 نمبر کا ہولی اسپرٹ کو جی او جی بلے بلے جی میرا چرچ بڑا بلیسڈ ہے, میری کمیونٹی فیملی بڑی بلیسڈ ہے. یہ 2 نمبریاں چھوڑنی پڑیں گی اور اپنی برکت کی حفاظت خود کریں, ورنہ شیطان چھین لے جائے گا, ختم کر دے گا. اپنی حفاظت خود کریں, خدا کی مرضی کے مطابق چلے, نہ کہ انسان کی, کمیونٹی کی, کلچر کی مرضی کے مطابق یا کسی کنٹری کے لا کے مطابق. بہت سارے لوگوں کے اندر اڈاپشن آ چکی ہے, سوشل میڈیا دیکھ دیکھ کر ہم نے اپنے آپ کو پاگل کر لیا ہے, سمجھ میں نہیں آتی, اتنے کنفیوز ہو گئے ہیں کہ ہر چیز کو بھلی اور صحیح لگتی ہے. مثال پڑھنے والے کیا ہے کہ کچھ راہیں ایسی بھی ہیں سیمز رائٹ, وہ لگتی تو رائٹ ہے, اچھی لگتی ہیں, لیکن اس کا راستہ جو ہے وہ جنت کو نہیں دوزخ کو جاتا ہے. اپنی حفاظت کریں, برکت کی حفاظت کریں, کمیونٹی, چرچ, کنٹری کی حفاظت کریں, اپنے آپ کو خدا کے تابع کریں. تو اگلے سنڈے جی ہم دیکھیں گے کیپ دا یونٹی آف دا اسپرٹ, اس کے اوپر بات کریں گے کہ ہم کیسے اپنی بلیسنگ کی حفاظت کیسے کر سکتے ہیں. پہلی بات ہم نے سیکھی کہ خدا کی مرضی کے مطابق چل کر. دوسری بات ہم اگلے سنڈے سیکھیں گے کیپ دا یونٹی آف دا اسپرٹ. ہاللیلویا. روح کی جگانگت جو ہے اس کو ہم نے کیپ کر کے تو اپنی برکت کی حفاظت کرنی ہے. یہ کچھ سٹیپس ہیں, اس کو ہم نے فالو کرنا ہے اور پھر ہم اپنی یونٹی, اپنی برکت کی حفاظت کر سکتے ہیں, ورنہ ابلیس اسے چھین لے جائے گا اور ختم کر دے گا. آئیے ہم دعا کرتے ہیں اپنی بلیسنگ کے لیے, اپنی یونٹی کے لیے, تاکہ روح کی جگانگت جو ہے وہ ہمارے اندر قائم رہے. پریز دی لارڈ. آئیے ہم دعا مانگیں. جلال سے بڑے زندہ جلالی عثمانی خدا, تیری تعریف ہو, تیری حمد ہو, تیرے نام کو جلال ملے. خدا ہم جیسا کہ آج ہم نے سیکھا کہ تیری بلیسنگ خدا ہم کبھی بھی رانگ ایڈریس پہ ڈلیور نہیں ہوتی, وہ صرف ان لوگوں پر ہی ڈلیور ہوتی ہے جنہوں نے خداوند اپنے جامے تیرے برے کے لہو میں دھوئے ہیں, جنہوں نے یسوع مسیح کو تیرا بیٹا تسلیم کیا ہے, جنہوں نے اپنے آپ کو خداوند تیرے تابع کیا ہے اور خداوند حقیقی توبہ کی ہے اور حقیقی طور پر اے خداوند تیرے ساتھ چلتے ہیں. جس طور سے خداوند اس لائق سے وہ بلائے گئے اسی کے مطابق چلتے ہیں. اے خداوند ان کی بلیسنگ کو اور بڑھا, اور جو لوگ بھٹک چکے ہیں آرٹیفیشل بلیسنگ, آرٹیفیشل یونٹی اور ان چیزوں کے پیچھے بھاگتے ہیں, اور جو لوگ صرف سوشل میڈیا کو ہی خدا سمجھ بیٹھے ہیں, اے خداوند میں ان کے لیے بھی دعا کرتا ہوں
ये आंखों को खोल दे ताकि खुदावन हम अपनी बरकत की हिफाजत करना सीखें और उसे अपने अंदर कायम रखें। हालेलुया। ताकि तेरी बरकत, तेरी और खुदावन तेरा नाम और खुदावन तेरा रूह हमारे अंदर कायम रहे, ताकि हम अपनी जिंदगी में बहुत सा फल लाएं, अपनी मर्जी अपनी उसके मुताबिक नहीं और ना ही कम्युनिटी चर्च के मुताबिक, बल्कि तेरी मर्जी के मुताबिक फल लाएं। जो जैसे फल तू चाहता है, जहां तू नो कराना चाहता हम नो कहें, जहाँ हाँ कराना चाहता है हाँ कहें, ना की जगह ना नो और नो की जगह नो और हाँ की जगह हाँ कहने वाले बने। हालेलुया। खुदावंद तो हमारे अंदर बोल्डनेस की रूह पैदा कर, ताकि खुदावंद हमारे काम में बोल्डली चले, लिहाज से नहीं बल्कि हकीकी तौर पर खुदावंद हकीकी मायने में जिस तरह से हम बुलाए गए थे हम उसी तरह आगे बढ़े और चले। जिन्होंने आज खुदावंद इस कलाम को सुना है उनके दिलों पर खुदावंद तो गहरा असर करना, ताकि खुदावंद अपनी ब्लेसिंग को ना खो बैठे बल्कि उसकी हिफाजत करें, अपने बुलावे के मुताबिक चलें और रूह की गानगत में कायम रहें। यीशु के नाम से खुदावंद ये मांगते हैं, आमीन। आए हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें बख्श दे, जिस तरह हम अपनी कसूरों को माफ करते हैं, तू भी हमारे कसूर हमें माफ कर, हमें इस मैच में ना पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही कुदरत और जलाल हमेशा तेरा ही है। आमीन। बाप बेटे रूह कुदस के नाम में, आमीन आमीन। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। तो मुझे और मैरी को, पास्टर मकबूल को इजाजत दें। अगले संडे जो है फिर आपकी खिदमत में यूके टाइम के मुताबिक 11 बजे आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। और दूसरा जो स्टेप होगा अपनी बरकत की हिफाजत करने का, वो है कीप द यूनिटी ऑफ द स्पिरिट। इसके ऊपर हम अगले संडे जो है वो बात करेंगे। प्रेज द लॉर्ड। और मुझे उम्मीद है कि आप जो है इस प्रोग्राम को जरूर लाइक करते हैं और आगे शेयर भी करते हैं। और बहुत सारे लोग जो मैं देखता हूँ कि वो देखते हैं प्रोग्राम को लेकिन आगे शेयर नहीं करते। तकरीबन 90% ऐसे लोग हैं जो देखते हैं लेकिन आगे शेयर नहीं करते। तो मेरे जीरो आपके शेयर करने से जो है वो किसी को बरकत मिलेगी, कुछ नहीं होगा। आप जरूर आगे शेयर कर दिया करें ताकि जो है वो दूसरे लोगों तक भी खुदा का कलाम पहुंच सके। तो अगले संडे तक के लिए आपसे इजाजत चाहेंगे। खुदा आपके साथ हो, खुदा आपको बरकत दे। आमीन।